हेलो अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। वेलकम टू यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी। यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी के प्लेटफॉर्म से मैं लेक्चर नंबर 29 के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। और आज हमारा जो टॉपिक है वो है डिवाइस ड्राइवर्स एंड यूटिलिटी प्रोग्राम्स। हमने पिछले लेक्चरों में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को शुरू किया था। फिर हमने उसमें पढ़ा कि कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के दो कैटेगरीज है, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो हमने सिस्टम सॉफ्टवेयर को शुरू किया हुआ है, उसको पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है जी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। व्हाट आर डिवाइस ड्राइवर्स? डिवाइस ड्राइवर्स क्या होते हैं? ये हमने कुछ लेक्चरों में इसका जिक्र भी किया था, लेकिन आज इसको तफसीली पढ़ते हैं। A device driver is a system software that control the operation of a computer device. ये डिवाइस ड्राइवर जो है ना, ये एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो किसी भी डिवाइस का जो कंप्यूटर के साथ अटैच होता है, चाहे वो इनपुट डिवाइस हो, चाहे वो आउटपुट डिवाइस हो, किसी भी किस्म का डिवाइस हो, तो उसको ऑपरेशन कंट्रोल करना, उसको रन करना, उसके लिए जो सॉफ्टवेयर यूज़ होता है वो डिवाइस ड्राइवर होता है। बाज़ औक़ात ये जो सॉफ्टवेयर होता है ये विंडो के अंदर बिल्ट इन होता है। जो ही आप विंडो इंस्टॉल करते हैं तो वो साथ ही इंस्टॉल हो जाते हैं, यानी वो विंडो का पार्ट बन जाता है। लेकिन बाज़ औक़ात ये विंडो में नहीं होता, तो फिर आपको अलग से इंस्टॉल करना पड़ता है अगर आपने उस डिवाइस को फंक्शनल करना है। तो ये डिवाइस ड्राइवर का सॉफ्टवेयर होता है। When user attach a device such as printer or scanner to their computer, they should install its driver to make it operational. कहने का मकसद ये है कि जब भी हम कोई भी डिवाइस, फॉर एग्ज़ाम्पल वो प्रिंटर है या स्कैनर है, कंप्यूटर के साथ जब हम इनिशियली टच करते हैं, कनेक्ट करते हैं, तो वो काम नहीं करता तब तक जब तक आप उस डिवाइस का जो ड्राइवर है वो इंस्टॉल नहीं कर दें। ये इंटरनेट से भी मिल जाते हैं। ये ज़्यादातर जो मैन्युफैक्चरर होते हैं वो बनाते हैं और अपने ऑफिशियल जो उनका वेबसाइट है वहाँ पे पड़े होते हैं, आप वहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। और इनकी सीडी डीवीडीज़ भी मिल जाती है, उसमें भी आपको मिल जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर नेट से मिल जाते हैं। डिवाइस ड्राइवर्स आर प्रोवाइडेड बाय डिवाइस मैन्युफैक्चरर्स। ये जितने भी, फॉर एग्जांपल प्रिंटर की कोई कंपनी है तो वो प्रिंटर का जब भी मार्केट में बेचते हैं तो उसके साथ एक सीडी भी वो देते हैं। उस सीडी के अंदर उसका ड्राइवर होता है, या वो ये कह देते हैं कि आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर दें। तो फिर आप अगर सीडी दी हुई है तो प्रिंटर आप अटैच करेंगे और उस सीडी से उसका ड्राइवर इंस्टॉल करेंगे। तो ये थे डिवाइस ड्राइवर। व्हाट आर यूटिलिटी प्रोग्राम्स? यूटिलिटी प्रोग्राम्स कौन से प्रोग्राम होते हैं? यूटिलिटी प्रोग्राम परफॉर्म स्पेसिफिक टास्क दैट आर रिलेटेड टू द मैनेजमेंट ऑफ द कंप्यूटर। यानी एक ऐसे प्रोग्राम जो कि ख़ास काम करते हों और जिससे कंप्यूटर की मैनेजमेंट से रिलेटेड जितने भी टास्क होते हैं तो वो उसको हम यूटिलिटी प्रोग्राम्स कहते हैं। ये कौन कौन से हैं? द फॉलोइंग आर सम कॉमनली यूज यूटिलिटी प्रोग्राम दैट परफॉर्म स्पेसिफिक टास्क। ये नीचे जो दिए गए हैं ये कुछ यूटिलिटी प्रोग्राम्स हैं जो कि एक ख़ास स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करते हैं, और ये ज़्यादातर यही यूज़ होते हैं। इसके अलावा भी हैं, लेकिन आपके बुक में ये दिया हुआ है। विंडोज़ एक्सप्लोरर, इट इज़ यूज्ड टू मैनेज फाइल्स एंड फोल्डर्स। जो ही आप माई कंप्यूटर पे क्लिक कर दे तो आपके सामने एक एक्सप्लोरर खुलता है जिसमें आपको ड्राइव नज़र आते हैं, फोल्डर नज़र आते हैं, लेफ़्ट साइड पे बहुत सारे फोल्डर नज़र आते हैं। तो ये क्या है? ये विंडोज़ एक्सप्लोरर है, जिसकी मदद से आप नया फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, फाइल क्रिएट कर सकते हैं, उसके परमिशन चेंज कर सकते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज़ चेंज कर सकते हैं। तो ये कौन मैनेज करता है? ये विंडोज़ एक्सप्लोरर करता है। बैकअप यूटिलिटी, इट इज़ यूज्ड टू मेक बैकअप ऑफ डाटा।
آپ اپنے ڈاٹے کو بیک اپ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ڈاٹا بیک اپ نہیں کیا ہوا اور آپ کی ونڈو اڑ گئی یا اس کو کچھ ہوا تو پھر آپ کا سارا ڈاٹا ختم ہو جائے گا۔ تو بیک اپ آپ گوگل ڈرائیو پہ بھی کر سکتے ہیں، یعنی نیٹ کلاؤڈ پہ بھی آپ اس کو رکھ سکتے ہیں، USB میں بھی رکھ سکتے ہیں، ہارڈ ڈرائیو میں بھی رکھ سکتے ہیں، کئی طریقے ہیں اس کا، تو یہ اس کے لیے یوز ہوتا ہے۔ اس کے بعد WinZip یوٹیلیٹی، اٹ از یوز ٹو کمپریس فائلز۔ بعض اوقات آپ کو اتنی ضرورت پڑتی ہے کہ جب نیٹ پہ کوئی چیز آپ نے بھجوانی ہو، کوئی فائل بھجوانی ہو، اس کا سائز بڑا ہو، یا واٹس ایپ پہ بھجوانا ہو تو اس کا سائز بڑا ہوتا ہے، تو آپ کے پاس ایک ٹول ہے جس کی مدد سے آپ اس کو کمپریس کر سکتے ہیں، یعنی اس کا سائز کم کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کے پاس WinZip یوٹیلیٹی ہوتی ہے۔ یہ اس کے جو سافٹ ویئر ہے، WinRAR ہے، WinZip ہے، مختلف قسم کے سافٹ ویئر ہیں، آپ نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کریں اور انسٹال کریں۔ اور اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ اس کو WinZip کر دیتے ہیں تو پھر وائرس اس کو کچھ نہیں کہہ سکتا، یعنی اس کے اندر جتنی بھی چیزیں پڑی ہوئی ہیں وائرس اس کو ایفیکٹ نہیں کر سکتا، لیکن اس سے باہر اگر ہے تو پھر وائرس اس کو ایفیکٹ کرتا ہے۔ تو ہم زیادہ تر جو ہمارا سینسیٹیو ڈاٹا ہے اس کو ہم WinRAR کے اندر WinZip کرتے ہیں، تاکہ یا ہم USB میں کوئی ڈاٹا ڈالتے ہوں یا کسی اور کمپیوٹر پہ شفٹ کرتے ہوں تو اس کو WinZip کرتے ہیں، یعنی کمپریس کرتے ہیں۔ اس کے بعد ڈائگناسٹک یوٹیلیٹی، یہ کون سے سافٹ ویئر، اٹ از یوز ٹو ڈیٹیکٹ ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر پرابلم۔ یہ ایک ایسے قسم کے سافٹ ویئر ہوتے ہیں، یہ ڈائگناسٹک ٹولز ہوتے ہیں، مختلف قسم کے سافٹ ویئر آج کل اویلیبل ہیں، اس کی مدد سے آپ ہارڈ ڈسک کی جو فنکشنلٹی وہ چیک کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل آپ مارکیٹ جاتے ہیں، اسے کہتے ہیں ہارڈ ڈسک دے دیں، وہ آپ اسے کہتے ہیں کہ نہیں یار یہ چیک کرو اس میں کوئی بیڈ سیکٹر وغیرہ تو ہے نہیں ہے، تو وہ کیا کرتا ہے، اس کے پاس ایک چھوٹا سا سافٹ ویئر ہوتا ہے، وہ اس کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے اور اس کا ہیلتھ سٹیٹس وہ آپ کو بتا دیتا ہے کہ اس کی ہیلتھ سٹیٹس 100% ہے، اس میں بیڈ سیکٹر کتنے ہیں، اور اس کی ہیلتھ کے بارے میں، یعنی وہ ویک ہے کہ اسٹرانگ ہے۔ تو یہ ڈائگناسٹک یوٹیلیٹی ہوتی ہے۔ اگر اس سافٹ ویئر کا ہارڈ ڈسک کے اندر کوئی پرابلم ہے تو وہاں پہ ڈیٹیکٹ ہو جاتا ہے کہ اس کے اس پورشن میں یہ پرابلم ہے، بیڈ سیکٹرز ہے، ٹھیک ہے جی، یا یہ ڈیٹیکٹ نہیں ہو رہی، یا یہ تو مختلف قسم کے جو فالٹ اس ڈرائیو کے اندر اگر ہے تو وہ پتہ چل جاتا ہے اس سافٹ ویئر سے۔ اور یہاں تک بھی آج کل بھی جو سائبر کرائم والے یوز کرتے ہیں اس کو، تو آپ کسی بھی ویڈیو کے بارے میں فار ایگزامپل اگر وہ 5 سال پرانی ہے اور اس کے ڈائگناسٹک ٹول کے اندر آپ اس کو استعمال کریں تو وہ آپ کو یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ یہ ویڈیو کس سن میں بنی ہے، کس ٹائم بنی ہے، اور اس میں اس کے بعد کتنی ایڈیٹنگ ہو چکی ہے، تو یہاں تک آپ پتہ لگا سکتے ہیں۔ اینٹی وائرس سافٹ ویئر، اٹ از یوز ٹو ڈیٹیکٹ اینڈ ریموو وائرسز۔ وائرسز ایک ہارمفل قسم کے پروگرامز ہوتے ہیں جو کمپیوٹر کے اندر آتے ہیں اور آپ کے فائلوں کو کرپٹ کرتے ہیں، ڈیمیج کرتے ہیں۔ تو یہ وائرس کا یہ فنکشن ہوتا ہے، یہ اسپریڈ انٹرنیٹ کے ذریعے بھی آتے ہیں، USB کے ذریعے بھی آ سکتے ہیں، ای میل کے ذریعے بھی آ سکتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک سسٹم کا سافٹ ویئر ہے جو آپ کے سسٹم کو ڈیمیج کرتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہاں پہ یہ نیچے ایک پکچر میں نے آپ کے لیے ٹولز رکھے ہوئے ہیں، یہ مختلف قسم کے ٹولز ہیں، یہ ونڈوز کے اندر بھی اویلیبل ہوتے ہیں اور آپ ایکسٹرنلی بھی لوڈ کر سکتے ہیں۔ دوسرا یہاں پہ ڈیوائس ڈرائیور کے کچھ لیئر میں نے شو کیے ہیں۔ تو سب سے پہلے جو ہے نا یہ جو یوزر ہوتا ہے وہ سب سے پہلے آپریٹنگ سسٹم کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے، اور پھر ڈیوائس ڈرائیور کے ساتھ یہ ڈیوائس ہے، ڈیوائس ڈرائیور، پھر آپریٹنگ سسٹم پھر اپلیکیشن پھر یوزر، اس طرح اس کا فلو ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، میرے خیال پہ سمجھ آ گئی، تو اس لیکچر کو یہیں پہ روکتے ہیں، اگلے لیکچر میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔